को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब। पुरानी हवेली की मोहब्बत, किस्त नंबर 1। अम्मी मुझे ये कटारा साइकिल नहीं लेकर जानी आज। मैं इस पर टीचर साइकिल की वजह से इतना लेट हो जाता हूँ और मेरे कॉलेज के दोस्त मेरा मजाक बनाते हैं। हर रोज़ ये वहीं आकर पंक्चर हो जाती है, कभी उसका चेन टूट जाता है, मुझे वहाँ से पैदल चलना पड़ता है। मैं अपनी बात पूरी किए बिना ही रुक गया और अपनी ही बात को सोचने लग गया। साइकिल का चेन आज तक एक ही जगह टूटा था और साइकिल पंक्चर भी वही हुई थी। ये माजरा क्या है? इसी सोच में गुम था कि अम्मी की आवाज़ ने इस सोच से निकाल दिया। अब कहाँ को गए? कुछ नहीं, मैं कह रहा था कि मुझे ये साइकिल नहीं चलानी, मुझे नई साइकिल लेकर दो। मेरा ध्यान अभी भी उसी तरफ था। वो गुलाब के फूल उस सड़क पर कैसे आते हैं? इस सड़क से कोई नहीं गुज़रता था, ना कभी मुझे रास्ते में कोई मिला था। ये जंगल का रास्ता था पर मुझे कभी इससे डर नहीं लगा था। हमेशा उस रास्ते से रोज़ आता था पर अपनी टीचर साइकिल से बहुत तंग था, जो मुझे रास्ते में बहुत तंग करती थी। कभी साइकिल का चेन टूट जाता तो कभी साइकिल पंक्चर हो जाती। हालांकि अबू ने मुझे कॉलेज वैन पर यह साइकिल नई लेकर दी थी, पर यह साइकिल इस जंगली रास्ते पर चलने से टीचर हो गई चंद दिन में। ये उस वक़्त की बात है जब मोबाइल फ़ोन नए नए आए थे। हर शख्स के पास नहीं था, इक्का दुक्का लोगों के पास था और उनकी बहुत वैल्यू थी। इस सादा से फ़ोन को देखकर हैरत होती थी कि इसमें कोई तार नहीं है, क्योंकि घर में एक PTCL लगा हुआ था। मुझे बस उसी का पता था। हाई स्कूल पास करने के बाद मैंने शहर के एक कॉलेज में दाखिला लिया जिसको 2 रास्ते पड़ते थे। एक कच्चा जंगल का रास्ता जो शॉर्टकट था, मैंने वही रास्ता चुना। शायद वही रास्ता मेरी सबसे बड़ी गलती बन गया। पहले दिन जब उस रास्ते से बहुत खौफ आया, फिर अल्लाह को याद करते हुए मैं उस रास्ते से गुज़रता चला गया। उस रास्ते में सबसे खौफनाक एक जगह थी। 2 नहरों के दरमियान एक पुरानी बिल्डिंग थी जो बहुत देर से बंद थी। उसके सामने वाले दरवाजे भी आधे टूटे फूटे थे। मैं दूर से इस हवेली नुमा बिल्डिंग को रुक कर देखता और चल पड़ता। मुझे पुरानी बिल्डिंग में जाना, वहाँ बैठकर महसूस करना और उनमें घूमने का बहुत शौक़ था, पर खौफ की वजह से मैं उसे दूर से देखता और चल पड़ता। मुझे उस रास्ते पर आते जाते 3 महीने हो चुके थे। जून का महीना था, गर्मी उरूज पर थी, दोपहर का वक़्त था। मैं कॉलेज से घर जा रहा था। गर्मी से बुरा हाल था, साइकिल तेज़ चलाने से दिल भी घबरा रहा था। मैं इस हवेली को देखते हुए गुज़र रहा था कि मेरी नज़र टूटी फूटी सड़क के दरमियान में एक गुलाब पर पड़ी। ये फूल फ्रेश था, जैसे अभी ही उसे किसी ने तोड़कर फेंका हो। गुलाब का फूल, और यहाँ मैंने साइकिल रोकी और झुक कर उठाने लगा तो मुझे महसूस हुआ जैसे मेरी कमर पर किसी ने हाथ रखा। मैं एकदम सीधा होकर पीछे देखा तो पीछे कोई भी नहीं था। ये हाथ रखने का एहसास मुझे बहुत अच्छे से महसूस हुआ था, पर इस एहसास को इतना ज़रूरी नहीं समझा। समझता भी कैसे, इस वीराने में मेरे सिवा कोई भी दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा था। मैं फिर से फूल उठाने के लिए झुका। इस बार हवा का एक झोंका आया और फूल सड़क के किनारे पर जा पहुंचा। अजीब बेचैनी सी दिल में होने लगी थी। गर्मी इतनी शदीद थी कि मैंने फूल को इग्नोर किया और एक दरख्त के साए में साइकिल रोका, वहीं दरख्त के नीचे बैठ गया। बैग से पानी की बोतल निकाली और पीने लगा। गर्मी थी या कुछ और, मेरा दिल घबरा रहा था। मैंने शर्ट के बटन खोले और दरख्त से टैक लगाकर टांगे फैलाकर ख़ुद को रिलैक्स कर रहा था कि मुखालिफ सिमत से हवा चली तो गुलाब का फूल सीधा उड़ता हुआ मेरे पास आ गया। मैंने जल्दी से फूल की टहनी से पकड़ा फूल को और उसे गौर से देखने लगा। फिर अपने आसपास खेतों में देखने लगा कि कहीं गुलाब पानी के 2-4 घूंट पिए जहाँ मेरी नज़र पुरानी हवेली पर पड़ी। दिल ही बार बार सोच रहा था कि इस पुरानी हवेली में ज़रूर जाया जाए, नज़र नहीं आया। 2 नहरें, छोटी छोटी नहरों के दरमियान ये पुरानी हवेली और हरा भरा घास बनाने वाले ने भी ये हवेली कमाल की बनाई है। काश मेरा घर होता। मैं दिल में ख़ुद से ही बातें कर रहा था। इस दरख्त के ठंडी छाँव में बहुत सुकून आ रहा था।
میں گلاب کو سونگھتے ہوئے اپنے گال پر پھیر رہا تھا۔ آنکھوں میں نیند آنے لگی، وجود بے جان سا ہو رہا تھا۔ میں یوں ہی ٹانگیں پھیلائے بیٹھا تھا کہ پتہ ہی نہیں چلا کہ کب میں نیند کی وادی میں کھو گیا۔ یہ نیند نہیں، ایک قسم کی بے ہوشی تھی جسے مجھے بے ہوش کیا گیا ہو۔ کچھ گھڑی گزری ہوگی کہ مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہونے لگا، ایک عجیب سی اسمیل محسوس ہو رہی جو کسی انسان کی نہیں تھی۔ مجھے لگ رہا تھا میرا سر کسی کے گود میں اور گال سے ہاتھ پھیرتے ہوئے بالوں میں انگلیاں چلا رہا تھا۔ میں نیند سے ہلکا سا بیدار ہوا تو اٹھنے کی کوشش کرنے لگا۔ مجھے محسوس ہوا جیسے میرا وجود جکڑا ہوا ہے۔ میں ایک دم جھٹکا لگا کے اٹھا تو گلاب کا پھول جو میرے سینے پر تھا وہ زمین پر گر گیا۔ میرا منہ درخت کی طرف تھا۔ میں اپنی شرٹ سے لگی ہوئی گھاس جھاڑ رہا تھا، حیرت میں گم تھا کہ میں درخت سے ٹیک لگا کے بیٹھا تھا۔ پھر جب آنکھ کھلی تو میں زمین پر لیٹا ہوا تھا۔ یہ سب ماجرا کیا ہے؟ ہلکا سا ڈر محسوس ہو رہا تھا، پر میرے سوا وہاں کوئی بھی نہیں نظر آ رہا تھا جسے میں یہ الزام دیتا، اور گلاب سینے پر موجود تھا جس پر نظر پڑتے ہی میں نے پھر سے اسے اٹھا لیا اور بیگ کے زپ کھولتے ہوئے اندر ڈالا اور سائیکل چلاتے ہوئے گھر کی جانب بڑھا۔ میرا سر وزنی سا ہو رہا تھا اور چکر سے بھی آ رہے تھے، آنکھیں پھل سرخ ہوئی تھی۔ سائیکل بے مشکل چلا رہا تھا۔ گھر پہنچتے ہی سلام کیا اور سائیکل کھڑی کرتے ہی اپنے بیڈ روم میں داخل ہو گیا۔ بیگ ایک طرف پھینکا اور لیٹ گیا۔ اتنی خاموشی سے میں پہلے کبھی گھر میں داخل نہیں ہوا تھا، اس لیے سب مجھ پر حیران تھے۔ میں تکیے پر سر رکھ کر اسی لمحوں کو سوچ رہا تھا کہ امی گھر میں داخل ہوئی۔ احمد بیٹا کیا ہوا؟ امی جی کچھ نہیں، میں نے آہستگی سے کہا تو میرے پاس آ کر بیٹھ گئی اور ماتھے پہ ہاتھ پھیرنے لگ گئی۔ بیٹا خیر تو ہے، تم چپ ہو۔ پھر امی ایک دم چونک کر بولی، تمہیں تو بخار لگ رہا ہے۔ ہیں بخار؟ میں حیرانی سے کہا تو انہوں نے اپنا ہاتھ الٹا کر کے میری گردن پہ لگایا۔ احمد بیٹا تمہیں بخار ہے، ابھی آتے ہیں تمہارے ابو تو ڈاکٹر کو بلاتے ہیں۔ ان کے منہ سے بخار کا سنتے مجھے بھی اپنی طبیعت میں چینجنگ محسوس ہونے لگی، پورا جسم ٹوٹنے لگا میرا۔ کچھ دیر گزری، میں تیز بخار میں مبتلا ہو گیا اور بے ہوشی پھر سے مجھ پر طاری ہو گئی۔ بخار کی حالت میں بھی وہ سب کچھ یاد آ رہا تھا۔ درخت کے نیچے آخر وہ کیا ہوا تھا؟ کچھ روز میں بخار ٹھیک ہوا تو میں نے دوبارہ کالج جانے کا فیصلہ کیا۔ آج 5 روز کے بعد اسی راستے سے میں کالج جا رہا تھا۔ میں اسی جگہ سے گزرا تو محسوس ہوا جیسے کوئی چیز مجھے اپنی طرف کھینچ رہی ہو۔ میں نے گزرتے ہوئے اسی درخت کو دیکھا جہاں پر میں اس دن لیٹا ہوا تھا۔ جیسے ہی نظر پڑی ایک دم رک گیا۔ درخت کے نیچے ایک نوٹ بک پڑی تھی۔ میں نے سائیکل سٹینڈ پر لگائی اور جا کر دیکھا تو حیرت سے آنکھیں پٹی کے پٹی رہ گئی۔ میں جلدی سے میری نوٹ کو بیگ میں ڈالا، یہاں کے کالج کی طرف پر میرا نام لکھا ہوا تھا۔ میں بہت لیٹ ہو چکا تھا۔ سارے راستے انہی سوچوں میں گم تھا۔ پہلے وہ نیند کا واقعہ، اب نوٹ بک، یہ سب سچ ہو رہا ہے یا میرا وہم ہے؟ خود سے سوال کرتا اور پھر میری سوچ ختم ہو جاتی۔ کلاس میں بیٹھے وہی نوٹ بک بیگ سے نکالی اور کھول کر سامنے رکھ دی۔ ہوا سے نوٹ بک کے پیج الٹنے لگے خود ہی۔ میری نظر ایک پیج پر پڑی جس پہ کچھ لکھا تھا جو رائٹنگ میری نہیں تھی۔ میں جلدی سے نوٹ بک کو گود میں رکھ کر ورقے الٹنے لگا، پھر وہ پیج نکالا جس پر لکھا ہوا تھا، اپنی چیزوں کی حفاظت کیا کرو، بہت لاپرواہ ہو۔ ناظرین، اگلی قسط تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔